बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सिविलियंस का फौजी ट्रायल के हवाले से फैसला करते हुए इसे कलअदम करार दे दिया है। 5 रुकनी लार्जर बेंच ने जस्टिस इजाजुल हसन साहब की सरबराही में यह फैसला दिया, जिसमें कहा गया कि जो सिविलियंस हैं उनका फौजी ट्रायल नहीं हो सकता। आपके इल्म है कि इस सिलसिले में दरख्वास्त दायर की गई थी और 9 मई और 10 मई के वाक़यात के बाद जिन अफराद का सिलेक्ट किया गया था, मंजूरी दी गई थी, उनका फौजी ट्रायल शुरू किया गया था। इस हवाले से ये फैसला सामने आया है। मुतफ़िका फैसला है, ताहम आर्मी एक्ट में जिसमें 2D1 सेक्शन है और 59(4), इसको 4 जजेस ने इन सेक्शंस को भी कलअदम करार दिया है, लेकिन जस्टिस याया अफरीदी साहब ने इस सिलसिले में अपनी राय महफूज की है। आम फैसला है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का और अदालत ने करार दिया है कि अगर किसी शहरी का फौजी अदालत में ट्रायल शुरू हो गया है तो वो भी कलअदम करार दिया जाता है। इस हवाले से प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। इस पर हम देख रहे हैं कि लीगल और पॉलिटिकल रिएक्शन भी सामने आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अहम फैसला सामने है। एक और अदालती मामला, उससे जुड़ी खबर, वो भी आपके साथ प्रोग्राम के इब्तिदाई में शेयर करते चलें। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी साहब के खिलाफ साइफर केस में फर्द जुर्म आज आयद कर दी गई। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो मखसूस अदालत है, खसूसी अदालत है, उसकी आज समाअत हुई, जिसमें फर्द जुर्म आयद की गई। दोनों चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी साहब ने सेहत जुर्म से इनकार किया है। अब ये केस का जो ट्रायल वो आगे चलेगा। आपके इल्म है कि जस्टिस अबुल हसनात जुल्करनैन साहब जो हैं वो जज हैं इस स्पेशल कोर्ट के ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत। ये भी एक अहम डेवलपमेंट हुई थी, तो हमने प्रोग्राम के शुरू में 2 लीगल डेवलपमेंट्स जो अदालतों से मुतल्लिक वो रखी। और पॉलिटिकल मैटर्स की तरह अगर हम बढ़ें तो 4 साल के बाद मुस्लिम लीग नवाज के कायद और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब लंदन से लाहौर आए। पहले इस्लामाबाद आए, फिर वहाँ से लाहौर गए और एक बड़े जलसे आम से उन्होंने खिताब किया। उनकी इस्तकबालिया एक पूरी तकरीब का इनेकाद किया गया था मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से। इस मौके पर फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का ये कहना था कि वो पाकिस्तान आए हैं किसी से इंतकाम लेने के लिए नहीं, लेकिन अवाम की खिदमत के जज्बे के साथ वो वापस लौटे हैं। उन्होंने अपनी तकरीर जो कि 50-60 मिनट के लगभग थी, उसमें जहां अपने हवाले से भी गुफ्तगू की जो उनके साथ माजी में ज़्यादतियाँ हुई, वहीं पर उन्होंने 9 नुकाती मुआशी और सियासी एजेंडा भी सामने रखा। नवाज शरीफ साहब का ये कहना था कि वो उनकी कोशिश ये होगी कि जो महंगाई है उसका ख़ात्मा किया जाए, जो हमारे सरकारी इदारे हैं उनमें इंतज़ामी बहुत सी इस्लाहात ली जाएं, एग्रीकल्चर, आईटी, इन सेक्टर्स को डेवलप किया जाए, फिर जो पाकिस्तान में टैक्स टू जीडीपी रेशियो है उसमें बेहतरी लाई जाए और रिकन्सिलिएशन सबको साथ लेकर चलने की उन्होंने बात की। नवाज शरीफ साहब ने उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी अपने मुकदमात के हवाले से रजू किया हुआ है और उनकी प्रोटेक्टिव बेल है कल तक के लिए, यानी 24 अक्टूबर को, और कल वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से में पेश भी होंगे जो उनके मुकदमात हैं उस हवाले से। तो ये जो एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है, बिलखुसूस मुस्लिम लीग नवाज के लिए कितनी आम है और पाकिस्तान के पॉलिटिकल एरिना में इसके क्या असरात मुरतब होंगे, ये वो नुकात है जो आज की नशिस्त में हम डिस्कस करेंगे। बड़ा नुमाइंदा और मुतफरिक पैनल मेरे साथ आज इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में और चिन्योट से भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं मौजूद मेहमान, उनका आपसे करा देते हैं। हम इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं सेंटर बैरमन तंगी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, आपका बहुत शुक्रिया तंगी साहब, थैंक यू वेरी मच। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेंटर डॉक्टर हमायूं मोहम्मद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है सर, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं कैसर अहमद शेख साहब, आप MNA रह चुके हैं, बड़े सीजनड और सीनियर पार्लियामेंटेरियन और साबका PDM गवर्नमेंट में वज़ीर आज़म के मुशीर रह चुके हैं, स्पेशल असिस्टेंट, आपका भी बहुत शुक्रिया। तीनों मौजूद मेहमानों को फॉर्मल वेलकम। गुफ्तगू का आगाज़ हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की खबर से करेंगे। सेंटर हमायूं साहब, सर, सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच का मुतफ़िका फैसला सामने आया है और उसमें कहा गया है कि जो सिविलियंस हैं उनका जो फौजी ट्रायल है वो नहीं हो सकता, उससे कलअदम करार दे दिया गया है। साथ में ये मुतफ़िका फैसला लेकिन 4-1 से, क्योंकि जस्टिस याया अफरीदी साहब की राय महफूज है, जो आर्मी एक्ट की कुछ शिकें हैं उनको भी कलअदम करार दिया है। आपकी इस हवाले से क्या राय? देखिए, मैं ये समझता हूँ ये एक ऐसा फैसला है कि जिसमें जो सिविल सुप्रीमेसी का जो कॉन्सेप्ट होता है, जो हायर कोर्ट्स का जो कॉन्सेप्ट होता है, उसको इन्होंने मेंटेन रखा है। और मैं समझता हूँ कि इसमें
بعض چیزیں جب آپ آرمی کورٹس کی بات کرتے ہیں یا ملٹری کورٹس کی بات کرتے ہیں اس میں کچھ ایسے بیسک جو آپ کے حقوق ہوتے ہیں وہ بیچ میں پامال ہوتے ہیں. اس میں ٹرانسپیرنسی، اس میں بہت ساری چیزیں وہ نہیں ہو سکتی جو ایک رائٹ ہے کسی بھی فیئر ٹرائل کا، وہ اس میں تھوڑا بہت اس میں پرابلم آ جاتی ہے. جنہوں نے ان کی تنصیبات پہ حملہ کیا ہے تو ان کے حوالے سے آپ نہیں سمجھتے کہ وہ وہی بالکل ٹرائل کریں؟ دیکھیں اس طرح ہے کہ میرے خیال میں جو سول کورٹس ہیں وہ پوری طرح کمپٹنٹ ہیں کہ اس قسم کی چیزوں کے ٹرائل بھی کر سکیں. اب یہی کہا گیا نا سپریم کورٹ نے کہ فوجداری مقدمات عدالتوں میں چلائے جائیں ان کے. ہاں لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ سب سے پہلے یہ تو اسٹیبلش ہو جائے کہ کن کن لوگوں نے کیا رول پلے کیا تھا، ان میں سے کتنے لوگوں کے خلاف جو ہے جو ثبوت ہے وہ اس قسم کے ہیں. 102 لوگ تھے نا. 102 میں سے دیکھیں 102 میں سے کتنے لوگ وہ ایکچولی فلی انوالوڈ ہر لحاظ سے، اور آپ کے پاس جو ثبوت ہے وہ اس قسم کے ہو کہ ان کے اندر کوئی ڈاؤٹ نہ ہو، بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ وہ بیچ میں انوالوڈ ہو، ادروائز اٹ بیکمز ڈیفیکلٹ. ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ ہیں. لیکن میرا تھوڑا سا اب میں تھوڑا سا اپنے اس سے ٹاپک سے ہٹتے ہوئے ایک چیز میرے دماغ میں ذہن میں آتی ہے. دیکھیں یہ ابھی پچھلے دنوں 184(3) کے بیسس پہ یہ جو لارجر بینچ تھا اس میں جو ڈیسیجنز آ رہے تھے اس میں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر، ٹھیک ہے نا، اس میں جو 8(7) سے جن لوگوں نے جو ڈیسیجن کے حق میں تھے ان میں کون سے ریٹروسپیکٹیولی نہیں دیکھا جائے گا. ٹھیک ہے، ان میں ایک اسکول آف تھاٹ ہوتا ہے نا ہر ایک کا، اور اس سے پہلے جو 10(5) سے تھے ان میں آپ دیکھ لیں کیا ہے. کبھی کبھار ایسا لگتا ہے، ویسے تو میرا نہیں خیال کہ ان میں سے کوئی جج بھی اس کی فیور کرے گا، لیکن یہ ڈیفینیٹلی چیلنج ہوگا. اچھا، آپ کی رائے میں یہ فیصلہ جو میرے خیال میں یہ چیلنج ہوگا. میرے خیال میں یہ چیلنج اس لیے ہوگا کہ اس کے پیچھے جو فورسز ہیں وہ اس کو چیلنج کروا دیں گے. اوکے، تنگی صاحب آپ کی کیا رائے؟ سینٹر صاحب محترم صاحب نے تو کہا ہے کہ سویلین سپریمیسی اسٹیبلش ہوتی ہے، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ ہماری سویلین کورٹس امپاورڈ ہیں کہ اس طرح کے مقدمات کا ٹرائل کریں، لیکن ان کو یہ ساتھ میں ہنچ ہے کہ یہ چیلنج ہو جائے گا سپریم کورٹ آف پاکستان میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انوار، میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی کا اپنا ایک سٹینڈ ہے کہ سویلین کا نہیں ہونا چاہیے فوجی ملٹری عدالتوں میں، لیکن میں یہاں پہ ایز اے پاکستانی بھی بات کروں گا اور کرنا چاہتا بھی ہوں کہ اگر فرد واحد کے کوئی کیس میں کوئی آدمی ملوث ہو سویلین، تو اس کا اگر ملٹری کورٹ میں فیصلہ آپ چلاتے ہیں، مقدمہ چلاتے ہیں، تو آئی تھنک کہ یہ زیادتی ہوگی، اس لیے کہ باقی کورٹس ہے. لیکن یہاں 9 مئی کا جو واقعہ ہے اس فوجی تنصیبات کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے ڈگنیٹی سے ان کا واسطہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ کی فوجی تنصیبات میں جو انوالو ہو، اٹ مینس کہ وہ پاکستان کے جو مستقبل ہے ان کے ساتھ اس کا ملوث ہے. لہٰذا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا فوجی تو میں سمجھتا ہوں کہ میں چونکہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو ہم مانیں گے اس لیے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، لیکن میری جو رائے ہے اس پہ آپ فیئر کمنٹ کر سکتے ہیں. میں یہ کمنٹس کر سکتا ہوں کہ اگر 9 مئی پر، میں بار بار آپ کے شو میں بھی میں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ سائپر کیس میں اور 9 مئی پہ نہ کسی ادارے نے، نہ کسی اینکر نے، نہ کسی پولیٹیشین نے سیاست نہیں کرنی چاہیے. یہ 2 ایسے واقعات ہیں جس پہ میرے ملک کا بہت بڑا نقصان ہو چکا ہے. تو 9 مئی کے واقعے میں ملوث افراد جو فوجی تنصیبات پہ حملے کرنے میں ملوث ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہونا چاہیے. آپ کی رائے آگے، آپ اور ہمایوں صاحب کی اور آپ کی رائے مختلف ہے. میں کیسر احمد شیخ صاحب سے جانوں گا. کیسر احمد شیخ صاحب، سر آپ بتائیے گا آپ کی اس حوالے سے کیا رہا ہے، چونکہ یہ بڑا فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا اور اس پر بہت بات بھی ہو رہی ہے، اس لیے میں نے یہ سوال سب سے پہلے رکھا، پھر ہم پولیٹیکل سچویشن پر بھی آئیں گے. لیکن یور ٹیک کیسر احمد شیخ صاحب، جو سپریم کورٹ کے 5 رکنی آنریبل لارجر بینچ نے فیصلہ کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انوار، بڑا اچھا آپ کر رہے ہیں، یہ بہت بڑا فیصلہ ہے جو آج ہے. 5 رکنی لارجر بینچ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو سویلین کے کیسز ہیں وہ فوجی عدالتوں میں نہیں ہونے چاہیے.
अब टेक्निकली और आम तौर पे तो यही बात की जाती है कि सिविलियंस के केवल सुप्रीम कोर्ट और इन कोर्टों का मकसद यही है कि वो केसेस को वो सुने, और बहुत बड़ा बेंच है, 5 जजों का बेंच है जी। बात वही हो रही है जो मिलिट्री की तनसीबात पे हमला हुआ है। अब वो चैलेंज इसलिए होगा कि मिलिट्री वाले वो ये समझ रहे हैं कि इस किस्म की तनसीबात पे, और ये आज अगर हम अलाउ कर देंगे और हम अपने जो हमारे कोड है उसके तहत हम फैसले नहीं करेंगे, तो वो महसूस कर रहे हैं कि इनको मिलिट्री कोर्ट्स में होना चाहिए। मिलिट्री के का फैसला है नेचुरली कि वो कह रहे हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स में होना चाहिए। अब ये एक बड़ा फैसला आ गया है, हम सबको एक 5 रुकनी सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, उसको मानना है और उस पर इम्प्लीमेंटेशन होना है। हाँ, अगर कोई आ जाए, कोई अपील आ जाए या कोई लार्जर बेंच बन जाए, वो तो हर एक का हक है, वो तो लॉ में और जस्टिस में ये तो होता है। तो बात ये कि बहुत बड़ा 9 मई को मुल्क में जो हुआ है वो अनएक्सेप्टेबल है। तनसीबात पे हमले हुए हैं और ये हमारे अपने इदारों पे हमले हैं। ये फैसला आया है, फैसला सब आंखों पे जो भी कैसर शेख साहब, कथा कलामी की माजरत, आपने सही कहा कि जीएचक्यू में कॉन्फ्रेंस हुई थी, तमाम कमांडर्स ने, कोर कमांडर्स ने, फॉर्मेशन कमांडर्स ने कहा था कि इनका फौजी एक्ट के तहत ट्रायल होना चाहिए। लेकिन फिर उसके बाद आपकी हुकूमतें, जो पीडीएम की गवर्नमेंट थी जिसपे तंगी साहब भी कोलिशन पार्टनर थे, उनकी जमात, उन्होंने इंडोर्स किया था और फिर ये तमाम जो है वो उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा था कि वो भी समझते हैं, यानी कि पीएमएलएन का और पीडीएम का, पीपल्स पार्टी का उस वक्त कंसिडर्ड ओपिनियन नहीं था कि इसका जो मामला है वो फौजी ट्रायल ही होना चाहिए इन सिविलियंस का जो इन्वॉल्व थे फौजी तनसीबात पर हमलों के हवाले से। जी दुरुस्त साहब कह रहे हैं, उस वक्त सबका फैसला था और इसी वजह से सोचा कि समझा गया कि ये डायरेक्टली मुल्क के जो है वो एक किस्म का अटैक है मुल्क पे, उन इदारों पे अटैक है जो कि मुल्क के डिफेंस करने के लिए हैं जो इदारे। तो ये महसूस किया गया कि ये ज़रा हटके है बाकी मामलों से। एक नॉर्मल मामलात में तो सिविल कोर्ट्स में ही होता है, लेकिन ये सब ने समझा। आज फैसला आया है, सुप्रीम कोर्ट एपेक्स बॉडी है तो उनका फैसला आया है, तो हमारे सामने है। पॉइंट टेकन सर, आपका भी नुक्ता आ गया, लेकिन मेरे ख्याल में गालिब राय यही है आपकी भी, सेनेटर हुमायूं साहब की भी और तंगी साहब की भी, कि ये फैसला जो है ये चैलेंज होगा। सुप्रीम कोर्ट का जो बड़ा बेंच है वो इसकी जो है वो सुनेगा। अब देखें, ज़ाहिर बात है इस वक्त तो एज वी स्पीक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है, तो ये उनका लॉ ऑफ द लैंड है इस वक्त जो उन्होंने फैसला दिया है। अब आगे की जब सूरत हाल बनेगी तो हम उस पर भी बात कर रहे होंगे। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। सेनेटर हुमायूं साहब, साइफर केस में आज चेयरमैन पीटीआई शाह महमूद कुरैशी साहब की इंडाइटमेंट हो गई है, अब ये मामला भी आगे बढ़ेगा, तो आप समझते हैं कि खतरे की घंटी जो है वो अब तेज़ी से बजना शुरू हो गई है? देखिए, बेसिक प्लान जो था ना इन सब चीज़ों के ऊपर, अच्छा मैं एक छोटा सा कमेंट करता हूँ ये पिछली बात पर अभी तंगी साहब ने सारी बातें और इसी तरह बाकी ने भी वो कमेंट किया कि जी वो जो एक स्टेट के ऊपर आप लोगों ने हमला किया और फलाना किया, एंड नो डाउट अबाउट दैट कि जो 9 मई को हुआ वो नहीं होना चाहिए, तो वो बहुत गलत हुआ। और जिन लोगों ने किया उनको सज़ा भी मिलनी चाहिए, प्रूफ होने के बाद उनको सज़ा भी मिलनी चाहिए। लेकिन देखिए, जब हम स्टेट के ऊपर हमले की बात करते हैं तो वो खाली फिजिकल हमला नहीं होता। जब हम स्टेट को नुकसान पहुंचाने की बात करते हैं तो फिर हमारे सामने मेमोगेट आता है। जब हम स्टेट को नुकसान पहुंचाने की बात करते हैं तो एक लिस्ट थी जो कि इंडियंस को दी गई थी। ये तो बहुत पीछे चले गए। नहीं, मैं बात बता रहा हूँ। फिर उसके अलावा तैयारा हुआ भी हुआ था, फिर उसके अलावा डॉन लीक्स हुई थी। अच्छा, जब हम स्टेट की बात करते हैं सारे गलत हुए थे, तो फिर 9 मई भी गलत है। मैं तो 9 मई को डिफेंड ही नहीं कर रहा। अच्छा, और ना मैं डिफेंड कर सकता हूँ, ठीक है। अच्छा, फिर सुप्रीम कोर्ट विच इज एक्चुअली वन ऑफ द 3 पार्ट्स ऑफ द स्टेट, वन ऑफ द 3 पार्ट ऑफ द स्टेट में सुप्रीम कोर्ट आते हैं, ठीक है ना, 3 पार्ट ऑफ द स्टेट्स, ठीक है। हाँ, वही हो गया ना, वो भी अंडर सीज रहा है। अच्छा, उसके अलावा फिर हम डॉन लीक्स की बात करते हैं, और हम उस मुंबई अटैक में जब एक प्राइम मिनिस्टर जाके ये कहता है कि भाई ये सारा पाकिस्तान से हुआ है, तो आप ये सोचे कि ये चीजें इंटरनेशनली पाकिस्तान को कितना नुकसान पहुंचाती है। ये सारी चीजें होती हैं। तो नुक्ता सर क्या? अच्छा, two wrongs don't make it right. नहीं, आई एम नॉट सेइंग, आई एम नॉट डिफेंडिंग, व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज दैट
وہ جو چیزیں نا وہ آپ یہ جو چیزیں نا اس سے بہت بڑی وہ لیول کی چیزیں تھیں. وہ نفی میں سارے لا رہے ہیں. دیکھیں وہ ان کا اوپینین ہے نا, میں اپنا اوپینین دے رہا ہوں, ٹھیک ہے, اس لحاظ سے. اب جب ہم اس کے بعد اچھا پھر نقطہ کیا ہے کہ سیویلین ٹرائل ہو, فوجی ٹرائل. دیکھیں میرے لحاظ سے آپ نے جب ایک قتل ہوتا ہے نا, آپ نے دیکھنا ہوتا ہے یہ قتل ہوا کیوں. ٹھیک ہے نا. اگر وہ پوری طریقے سے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اٹ واز اے کولڈ بلڈڈ مرڈر, اس کی سزا کچھ اور ہے. لیکن اگر آپ کو مطلب ہمارا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ وہ ایکچولی وی ور فریمڈ انٹو اٹ. جس طریقے سے جو گورنمنٹ فرضی لوگ تھے, ہاں نہیں فرضی لوگ نہیں تھے. دیکھیں اس طرح ہوتا ہے کہ آپ کے یہاں پہ باہر گارڈ بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, جو پولیس ہے, جو فرسٹ لائن ڈیفنس ہے. جب میں ایک طرف میں غلط کام کرنے جا رہا ہوں, آپ کو میری نیت کا نہیں پتا, لیکن میں ایک طرف جا رہا ہوں اور انہوں نے مجھے روکا ہی نہیں, الٹا وہ چیز ہے. میں اس طرف جاننا نہیں چاہتا ہوں. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ اسی کے اوپر جو لاز بنائے تھے نا ان لوگوں کے, جو پی ڈی ایم نے جو غلط لاز بنائے, اس میں انہی کے سینیٹرز نے بہت سخت قسم کی مخالفت کی. رضا ربانی ہو گئے, اپنے کامران مرتضی صاحب ہو گئے, بزنجو صاحب ہو گئے, تاج حیدر صاحب ہو گئے, ان سب لوگوں نے بڑے اسٹرانگلی کنڈیم کیا. ٹھیک ہے. سو اگر ہم لوگ اس کو لے کر آگے چلتے ہیں, آج اور کل جو مرضی ہو جائے, مجھے اس سے کوئی وہ نہیں ہے, لیکن دس از ناٹ اے رائٹ تھنگ ٹو ڈو ان دا لانگ رن. چلیے آپ کو نکتہ آ گیا. سائفر پہ بھی جواب آپ کریں گے. سائفر کے جواب اس پہ لے لو. سائفر کی جلدی خیر کو میں اس کے بعد خاموش رہوں. نہیں خاموش نہیں, ہم نے آپ سے سیاسی بات کرنی ہے. سائفر کے یہ دیکھیں, سائفر کے یہ کہ ٹو بی ویری آنسٹ اٹس نتھنگ بٹ اے جوک. It's nothing but a joke. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں نا, سائفر میں کیا, مجھے ایک بات بتائے, سائفر میں ایسی کیا سٹیٹ سیکرٹ ہے, سائفر میں ایسی کیا سٹیٹ سیکرٹ ہے, اس میں بیسیکلی یہ ہے کہ میری حکومت آپ گراؤ, اور اگر میری حکومت گرا دی تو آپ کو بخش دیا جائے گا, اگر نہ گرائی تو آپ کو سزا ہوگی. اب سر یہ میں تو سوال اس لیے کرتا ہوں کہ اب ان کا اچھا سیاسی مستقبل کیا کوسچن, میں سائفر میں بہت ڈیبیٹ ہو گئی, مقدمہ آپ کے وکلا لڑیں گے نا. ان لوگوں نے ڈسکوالیفائی اس لیے کرنا ہے, یہ ان شرطوں میں سے ایک ہے جو مریم نواز نے کی. اوکے بس پوائنٹ ادھر آپ اسٹے آن دس پوائنٹ. یہ میں کیسے صاحب سے پوچھوں گا کہ یہ آپ کہتے ہیں کہ یہ ڈسکوالیفائی ہونا نوشتہ دیوار ہے چیئرمین پی ٹی آئی کی, یہ کہہ رہے ہیں نا. اتنی سخت رائٹنگ آن دی وال, رائٹنگ آن دی وال, مجھے اتنی وہ مشکل اردو نہیں آتی یار. ویسے تو آپ سینیٹر اور سرکاری زبان اردو ہے. نہیں ہم پٹھانوں کے نہیں آتی اتنی اردو. وہ کہتے ہیں وہ تو رائٹنگ آن دی وال ہے, وہ تو سیاسی جواب اس کا آ گیا نا. میں تو کیونکہ اس کی اب میرٹ تو عدالت فیصلہ کرے گی سائفر کے. وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی پارٹی سے بھی آوازیں اٹھی تھی جب اس طرح کی لیجسلیشن کی گئی, اور ظاہر بات ہے اب جو ٹرائل ہو رہا ہے تو ان ایسنس آپ لوگ بھی مخالف تھے, لیکن آپ تو حال میں جواب دے چکے ہیں اس کا کہ آپ کی یہ ذاتی رائے. پیپلز پارٹی تو ہمیشہ سے کہتی ہے کہ سول جو ہے وہ کیسز جو ہیں وہ سویلینز عدالت میں ہو, لیکن آپ نے ساتھ میں یہ بھی کہا آپ کی ذاتی رائے ہے کہ یہ جو ہوا تھا ایکشن 9 اور 10 مئی کا, یہ اسٹیٹ پہ حملہ تھا, لہٰذا اس کا فوجی ٹرائل ہونا چاہیے. دیکھیں انوار دیکھیں میری بات سنیں, میرا بھائی مومن صاحب بالکل ایگری نہیں کرتے ہیں. دو چیزوں پہ میں کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں, ایز اے پاکستانی, ایز اے پارلیمنٹیرین, ایز اے سینیٹر آف پاکستان. دو چیزوں پہ جو سائپر کا جو اسی طرح کاغذ پکڑ کر کے یہ کہہ رہے ہیں اور پوری دنیا میں پاکستان کے نام کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے, اور وہاں جو جن کنٹریز کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں, ہم ہمیشہ ان کنٹریز کے ساتھ برابری کی بنیاد پہ تعلقات چاہتے ہیں, لیکن اس کے بعد پھر ان کے لیڈر نے امریکہ کے بعد پھر زرداری کا بھی نام لیا, باجوہ کا بھی نام لیا, محسن نقوی کا بھی نام لیا. تو میں آپ اپنے لیڈر کے ان تمام سٹیٹمنٹ کو سامنے رکھ کے پھر بات کریں, لیکن اگر چاہے وہ 9 مئی کا واقعہ ہو, اس پہ جانے رہا, ان کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان صاحب نے پھر کیا کہا, اور باقی مطلب کہ ان لوگوں نے جو اس نے ٹائیگرز کا نام دیے تھے, ان کے لیڈر نے ان کو ٹائیگرز کے نام دیے تھے, مسلسل وہ کیا کہے. لیکن ابھی میں آتا ہوں ایک دفعہ, پھر میں آتا ہوں, مجھے 1 منٹ دے دیں. دیکھیں 9 مئی کے واقعے جب پاکستان کی سالمیت, پاکستان کی بقا, پاکستان کی ڈگنیٹی کا سوال آتا ہے, اور فوجی تنصیبات پہ حملے میں ملوث ہو لوگ, چاہے وہ عمران ہو یا ان کے ساتھی ہو, میں کبھی بھی اس کے حق میں نہیں کہ ان کو سزا نہ ملے, اور میں بھی عمر قید نہیں چاہتا ہوں. میں پولیٹیکل ورکر ہوں. جب بھی نواز شریف پہ مقدمہ چلا, ہم نے کبھی بھی نہیں چاہا ہمارے لیڈرز کو
जुडिशरी मर्डर किया है, उनको शहीद किया गया है। हम नहीं चाहते कि किसी लीडर को उनके साथ ज्यादती हो, उनको फांसी पे चढ़ाए, उनको फांसी दे दे। लेकिन जहां पर पाकिस्तान की डिग्निटी का सवाल आता है, मैं किसी भी सोच में इस पे कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं हूं कि इनके साथ रियायत करें। ओके, पॉइंट सर आपका आ गया। सेंटर साहब का भी नुकता आ गया था। छोटा सा वक्फे के बाद कैसर के पास जाएंगे और फिर जरा सियासत पे बात करेंगे, क्योंकि सेंटर हुमायूं साहब ने एक सियासी नुकता बीच पे रखा है कि जी वो इसलिए तय है साइफर केस पे सजा कि उनके मुताबिक ये एक पॉलिटिकल एजेंडा है और ये PMLN की तरफ से जो शराइत हैं उसका एक हिस्सा है। इस पे कैसर शेख साहब का जवाब देंगे और फिर नवाज शरीफ साहब का जो मुआशी एजेंडा है, क्योंकि शेख साहब की गिरफ्त मईशत पे बहुत ज़्यादा है, वो जो 9 नुकाती मुआशी एजेंडा पेश की है, क्या उससे जो हमारी इक्तिसादी मुश्किलात है उसमें कमी वाक़या हो जाएगी? एक वक्फे के बाद दोबारा लौट के आते हैं, वक्फा ले लीजिए। क्या बात है दानियाल, कुछ हुआ है क्या? नहीं, कुछ नहीं हुआ, ठीक हूँ मैं। तुम कुछ छुपा रहे हो मुझसे। कौन हो तुम? शामी, सिकंदर भाई का नाम तो सुना होगा आप, उस्ताद है मेरा। उसकी खुशी के लिए मैं अपनी जान दे भी सकता हूँ और किसी की जान ले भी सकता हूँ। तुम कुछ ज्यादा ही रिएक्ट कर रहे हो दानियाल। अगर मैंने अपनी शॉपिंग की पेमेंट खुद कर दी है तो कोई गुनाह नहीं किया। तुम्हें अगर पेमेंट खुद करनी थी तो मुझे साथ ले जाने की क्या जरूरत थी? मेरी अना को ठेस पहुंची है। ये एक नॉर्मल बात है, मेरे पास पेमेंट थी, मैंने कर दी। इट इज द बिग डील। रिश्ते जब सुतेले होंगे। वेलकम बैक। कैसर शेख साहब, सर बताइएगा, नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी हो गई, उनके 9 नुकाती मुआशी एजेंडे में मैं पूछूंगा जो आप लोगों ने बड़ा जलसा किया, उस हवाले से भी बात की जाएगी। लेकिन ज़रा ये जो सेंटर हुमायूं साहब आपके पार्लियामेंट में कुलीग भी रहे हैं, वो कह रही है आप लोगों की जो शराइत उनमें शामिल है कि चेयरमैन PTI टेक्निकल नॉकआउट हो जाए और सियासी मैदान में ना हो जब इलेक्शन का बिगल बजे। अनवार, बिल्कुल हम चाहते हैं कि जो भी मामलात में कन्विक्टेड नहीं है, इन्वॉल्व नहीं है, जिसके खिलाफ कोई केसेस का फैसला नहीं होता, उन सबको शामिल होना चाहिए। हमारी तो ख्वाहिश है कि सारी पार्टियां इलेक्शन में जब तक हिस्सा नहीं लेंगी ना तो इलेक्शन को इलेक्शन नहीं समझा जाएगा, सिलेक्शन समझा जाएगा। गुड पॉइंट। अब जो कोई कन्विक्टेड है या जो जिस तरह जो अदालतें जिसके खिलाफ कोई फैसला दे देती हैं वो तो हमेशा उससे मुबर्रा रहा है, ठीक है ना। वो फैसला बाद में क्रिटिसाइज हुआ ना हुआ एक अलग डिस्कशन है। लेकिन देखिए साइफर के केस में बड़ा सीधा है कि स्टेट सीक्रेट थे और स्टेट सीक्रेट का हलफ लिया हुआ है प्राइम मिनिस्टर ने, और हम सब हलफ लेते हैं कि भाई हम वो अपने जो चीज़ पर्टिकुलर प्राइम मिनिस्टर के नॉलेज में आएगी, ऐसी चीज़ जो कि वो उसको डिस्क्लोज नहीं करना, जो मुल्क के मफाद में जिसका डिस्क्लोज करना नहीं है। तो ये तो साइफर लहरा के जलसों में प्राइम मिनिस्टर ने वो बताया और उससे हमारे तल्लुकात जो ख़राब हुए बड़े, ये जो अमेरिका US से वो क्लियरली सबको सामने उन्होंने ये बात की कि वो ये चेंज चाहते हैं गवर्नमेंट में। तो उसकी वजह से मैं समझता हूँ ये सीक्रेट मैटर जो उनके नॉलेज में आया था उनको इस तरह डिस्क्लोज करना तो टोटल हलफ की खिलाफ वर्जी है। अब वो उनके ऊपर फर्द जुर्म आयद हुआ है, सारे ऑनरेबल जजेस और हमारे इदारे जो है मोअज़्ज़ज़ इदारे उन बात का जायज़ा लेंगे, उनको फुल फ्लेज उनको मौका मिलना चाहिए। और मैं ये समझता हूँ कि अगर उनके खिलाफ केस साबित नहीं होता तो बिल्कुल उनको चेयरमैन को हिस्सा लेना देना चाहिए, चेयरमैन PTI को, PTI की पूरी जमात को हिस्सा ले। लेकिन ये सारी चीज़ें तो कोर्ट के हमारे जो एपेक्स बॉडी है, जो एपेक्स कोर्ट्स हैं,
ان کے پاس ہے نا. میرے خیال میں اس تناظر میں کہہ رہے ہیں نا کہ آپ اکثر کہتے تھے کہ جو انصاف کے پلڑے ہیں وہ برابر ہونے چاہیے، تو اس سے یہ مراد نہیں تھی. اس سے ابھی بھی یہی کہہ رہے ہیں پلڑے انصاف کے برابر نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے نا. بات تو انصاف تو ہر وقت برابر ہونا چاہیے. اگر انصاف برابر نہیں ہوگا، کسی کے لیے کچھ کسی کے لیے کچھ ہوگا، تو پھر تو اس پہ اعتبار ہی نہیں رہے گا، ہے نا. جو ادارے ہیں انصاف دینے والے ان پہ اعتبار کیسے رہے گا. تو بات تو یہی ہے کہ ہمارے ملک میں جو کچھ ہوتا رہا، خود پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے ریگریٹ کیا کہ ہم سے بہت غلطیاں ہوئی، اپنے ٹینیور میں ریگریٹ کیا. تو یہ چیزیں، یہ تو سارے ہمیں اپنے کورٹس کو کے اوپر فل فیتھ رکھنا چاہیے، اور بڑے آنریبل ججز ہیں، ان کا فیصلہ جو بھی کوئی فیصلہ کیا جائے اس پہ وہ سر آنکھوں پہ اور اس کو تسلیم کرنا ہے. بعد میں اس کی اپیل ہو سکتی ہے، بڑا لارجر بینچ ہو سکتے ہیں. کل اپیل میں بھی چلے گئے چیئرمین پی ٹی آئی اپنے جیل ٹرائل کے خلاف. اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل میں جا چکے ہیں، ان کی اپیل بھی لگی ہوئی ہے جیل ٹرائل میں جو ان کا ہو رہا ہے. یہی اسی سائفر کیس کے حوالے سے میں کہہ رہا تھا. جی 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 ان کا رائٹ ہے جی، بالکل اپیل ہونی چاہیے. ان کو فیئر ٹرائل ہونا چاہیے، اور ٹرائل ہوتا ہوا فیئر ہوتا ہوا نظر بھی آنا چاہیے. اوکے، دیٹس اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ، جسٹس سین ٹو بی ڈن. میں کیسا صاحب دوبارہ معاشی ایجنڈے پہ آتا ہوں. میں ڈاکٹر صاحب سے ایک نقطہ لے کے پہلے معاشی ایجنڈے پہ آپ سے پوچھوں گا. سینٹر صاحب، ظاہر بات ہے آپ نے جو بات کی، اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب بھی عدالتوں سے رجوع کر رہے ہیں، اور آج ہمارے جو نگران وزیر اعظم ہیں انوار الحق کاکڑ صاحب، انہوں نے صحافیوں سے انٹریکشن کیا، ان کی پریس کانفرنس تھی، ان سے سوال بھی پوچھا گیا. تو یہ پہلے بھی سوال کیا گیا تھا جب ایک اور نشست تھی، اس میں بھی موجود تھا. تو انہوں نے کہا کہ جو سیاسی جماعتیں رجسٹرڈ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جن کے خلاف کیسز نہیں ہیں، تو وہ الیکشن میں حصہ لینا ان کو ایکول اپورچونٹی ملے گی. اس سسٹم میں پچھلے دنوں شفقت محمود صاحب کا بھی سے بھی رابطہ ہوا تھا، نگران وزیر اطلاعات و نشریات مرتضیٰ سولنگی صاحب کا. تو الیکشن کے لیے پی ٹی آئی تیاری کر رہی ہے، یا آپ کی پارٹی میں ظاہر بات ہے آپ کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے، چیئرمین اور وائس چیئرمین، وہ تو کیسز کا سامنا ہے، لیکن باقی لیڈرشپ میں آپ دیکھ رہے ہیں رینک اینڈ فائل میں بالکل تتر بتر ہوئے ہیں. آپ سے بڑی عرصے بعد ملاقات ہو رہی ہے، اس دوران عثمان ڈار صاحب، صداقت عباسی صاحب، فاروق حبیب صاحب. آئی اسٹل ویوڈلی ریممبر آپ کے دور حکومت میں یہ بڑے کلوز، جسے کہتے ہیں نا کلوز کچن کیبنٹ چیئرمین پی ٹی آئی کا حصہ تھے. فاروق حبیب صاحب تو وزیر اطلاعات تھے، سیکرٹری اطلاعات عثمان ڈار صاحب پورا ایک چلا رہے تھے نوجوانوں کا پروگرام. صداقت عباسی صاحب نارتھ پنجاب کے صدر تھے. تو سر پارٹی بھی تو ان ٹیٹرز ہے، اس ایرے میں ہے نا. اس طرح یہ میرے یہاں اتنے عرصے بعد آنے کا تو مسئلہ آپ نے مجھے بلایا نہیں تھا، آج کافی عرصے بعد بلایا تو میں آ گیا. ٹھیک ہے، تو اس کا تو آپ مجھے کہنا، ٹھیک ہے نا، اس کا تو نہ کہ. اچھا ٹھیک ہے. دیکھیے میں جو پہلی بات کر رہا تھا نا، جو شرائط میں شامل ہے، نہیں وہ شرائط اس لیے ایسے کہ مطلب ہر جلسے میں مریم نواز صاحبہ کہتی تھیں کہ جب تک عمران خان کے اوپر اتنے کیسز نہ ہو، وہ بھگتے نہ، جب تک وہ اریسٹ نہ ہو، جب تک وہ جیل نہ جائے، جب تک وہ ڈسکوالیفائی نہ ہو، جب تک میاں نواز شریف صاحب واپس نہ آئے، جب تک ان کے اوپر سارے کیسز ختم نہ ہو، جب تک اس کے بعد کہیں جا کے الیکشن ہوگا اور میاں نواز شریف صاحب چوتھی بار پرائم منسٹر ہوں گے. اب آپ دیکھ لیں کہ اب آ گئے نہیں، سن لے ایز آف ٹوڈے ہی از اسٹل کنوکٹڈ پرسن. کنوکٹڈ پرسن کو ایک ایمبیسڈر ملنے جاتا ہے. کنوکٹڈ پرسن کو اگر آپ پاکستان میں کوئی بھی اس کو جب کیا جائے تو یہ یاد رکھے کنوکٹڈ پرسن، اور وہ بھی ایبسکونڈر کا مطلب یہ ہے کہ جو اپنے ٹائم سے باہر ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ ان کو عدالت کی وجہ سے ان کو بیل ملی تھی. نہیں، عدالت جب بھیجا تھا نا 4 ہفتوں کے لیے، 4 ہفتوں کے لیے تھی نا، 4 ہفتوں کے لیے تھے، 4 سال کے لیے تو نہیں تھا نا. دیکھیں نا، نہیں بالکل ٹھیک ہے نا، ٹھیک ہے. تو اس میں 2022 میں اسی ہائی کورٹ کے جج پی ڈی ایل کے ریفرنس ہے، انہوں نے کہا تھا کہ جب آپ ایبسکونڈر ہو جائیں تو یو لوز دا رائٹ آف بینگ ہرڈ ان دا کورٹ. آپ نے پہلے جیل جانا ہوتا ہے. اور یہ یاد رکھیں کہ سیکشن 216 پاکستان پینل کوڈ کے لحاظ سے اس میں کوئی اگر ایبسکونڈر کی مدد کرے یا اس کو فیسیلیٹیٹ کرے، اس کے اوپر ایبسکونڈر کا جو اس کو سزا ملی ہے اس کا 1/4 حصہ اس کو بھی ملتی ہے. اس پہ عدالت چلے جائیں. میں تو سوچ رہا ہوں کہ اس پہ عدالت جانا چاہیے لوگوں کو. نہیں، میرے لحاظ سے تو میں تو سوچ رہا ہوں، اور میں نے بات بھی کی ہے بعض لوگوں سے. لیکن اب بات آ جاتی ہے کہ یہ ساری چیزیں دیکھیں اس طرح ہے کہ ابھی لاہور میں ان کا جلسہ ہوا پی ایم ایل این کا. پاکستان تحریک انصاف نے ادھر کہا کہ ہمیں بھی اجازت مل جائے ایک ورکرز کنونشن کے لیے. اجازت پہلے ملی تھی، اس کے بعد اس کو پھر روک دیا گیا. پری ٹیکس کیا تھا؟ پری ٹیکس آپ کے پاس ایک آیا ہوا اس کو لے کر رگڑ رہے ہیں. دیکھیں
अगर आपने 102 बंदा पकड़ा हुआ है तो डॉक्टर हुमायूं ने तो कुछ नहीं किया ना। ओके, पॉइंट है। मुझे क्यों, जब मैं झंडा पकड़ता हूं मुझे क्यों तो आप पकड़ा कहते हैं जाता आप है? लोगों को भी इलेक्शन देखिए कैंपेनिंग की देखिए ना, इजाजत दी जाए यहाँ पे खुली। तो यहाँ पे ये सब कहते हैं कि जी जो पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी है, वो तो सामने। आप पॉलिटिकल पार्टी को आप पकड़ के रगड़ रहे हैं। पॉलिटिकल पार्टी एज अ होल तो कुछ नहीं किया ना उन लोगों ने। अगर जिन लोगों ने किया उनको आपने पकड़ा हुआ है, उनको पहले उनको चेक करें कि उन लोगों ने वाकई गलत किया या नहीं छोटा किया। सा नुकता, आपका ज़ाहिर बात आपका ओपिनियन है, मेरी यू रिस्पेक्ट दैट, लेकिन सर फरूख हबीब, उस्मान डार, सदाकत, ये क्या बातें कर रहे हैं सर मेरी एक बात पार्टी सुनिए के ना, बारे में मेरी बात बातें कर सुनिए, रहे हैं मेरी ना। बात सुनिए ना। 164 के लिहाज से ना, आप ज़रा एक काम करें, ज़रा चीफ जस्टिस साहब से पूछें कि उनका पॉइंट ऑफ व्यू 164 के बारे में, जिसपे ये इसहाक डार के ऊपर जो था, उनकी क्या राय थी। ठीक है, नहीं, फरूख हबीब ने एक तो मिनट है प्रेस ना, कॉन्फ्रेंस की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस एक ही चीज़ है ना। चलो 164 ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें, जिस दिन ये गायब हुए हैं उससे एक दिन पहले ये क्या कह रहे थे, जिस दिन ये वापस आए उस दिन ये क्या कह रहे थे। तो बस इतना ही था। ठीक है, नहीं इतना ही नहीं ना, नहीं इतना ही था। अच्छा, तो अगर पीपल्स पार्टी अगर के फर्ज करें, तकरीर साहब कितनी दफा गए एक मिनट है जी, नहीं एक मिनट है जी, एक मिनट है जी। यार बस अगर करना ये लोग इतना जाए ना, ज्यादा वो मुझसे ज्यादती पूछे ना थे ना, करें। अगर नहीं, मैंने आपने अगर चूंकि ये कहा कि एक तकीर दफा साहब भी एक political worker है ना। एक दफा अंदर जाए, बाहर निकले, मैं दोबारा अंदर कर दूं, बाहर निकले मैं दोबारा। अली अच्छा, मोहम्मद फिर खान, एक मिनट है जी, शहरयार अफरीदी, भाई, उन्होंने सर, प्रेस कॉन्फ्रेंस सर, क्यों नहीं बहुत की? सारे लोग हैं। नहीं, उन्होंने क्यों नहीं की? मुझे क्या पता उस बेचारे के ऊपर क्या प्रेशर होगा, कौन बंदा ले सकता है, मुझे क्या पता मैं कितना प्रेशर ले सकता चलिए, हूँ, नहीं इनका ले धन्यवाद सकता। से आ गया। लेकिन देखिए, हमारा 80% to 85% ऑफ पीटीआई वर्कर्स और लीडरशिप जो है वो सारी उधर ही है। आतिफ खान, असद है? कैसर, ये सारे इधर ही है। अनवर, गायब है, अनवर, गायब है, अनवर अंडरग्राउंड है, देखिए, लेकिन है। अनवर देखिए, दो बातें इसने की हैं। जीतेंगे। दो बातें इसने की हैं। के साथ ये भी नहीं, एंड में नहीं, जुमला जीतेंगे। लगा है नहीं, कि नहीं, दो बातें इसने की हैं कि पर हबीब का और इसका 184 की बात की है। 164 164 सॉरी। अब ये मुझे बताया अनवर कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब डिक्टेटर ज़ियाउल हक के वक्त में शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के और जो भारत में थे उनके सामने पीपल्स पार्टी के वर्करों को कोड़े लग रहे थे और वो जे भुट्टो का नारे लगा मैं रहे थे, यही तो नुकता रखा उनसे नाहो निकाल रहे थे और जे भुट्टो का नारे लगा रहे थे। तो Ideological भाई, worker तो ऐसे होते ये हैं मुझे ना। बताइए कि मुझे जहांगीर मारे बदर ना, साहब मेरे सुने जब बच्चों को यार मेरे मुझे घर में मुझे करेंगे मुझे तो थोड़ा फर्क सा पड़ता मौका दे दी। जहांगीर बदर साहब को कोड़े मार रहे थे और जे भुट्टो का नारे लगा रहे थे। तो मुझे ये बताएं कि कौन से आपके वर्कर को कोड़े मारे गए थे और उसने कहा कि मुर्दाबाद इमरान खान, ये मुझे बताएं। दूसरी बात यह है कि आपने मरियम नवाज के बारे में कहा कि उसने ये कहा, आज सब कुछ हो रहा है। तो मरियम नवाज ने ये भी कहा था कि आप पाकिस्तान के डिग्निटी पे वार करें, आप कोर कमांडर हाउस को जलाएं, आप वहां पे जना हाउस को जलाएं, आप शुहदा के मुजस्सिमों को भी जला दी। उसने ये भी कहा था, मरियम नवाज ने यह भी कहा था कि इमरान निकलें और जब आपको डेमोक्रेटिक प्रोसेस के जरिए जब आपकी हुकूमत खत्म करें तो आप अमेरिका को इल्जाम दे दे कि ये उसने साजिश की है। ये तो नहीं कहा था। आपके लीडर पर तो ये केसेस बने हैं, इनका आप जवाब दे दें, फेस करें अदालतों को। और ये मैं आपको एक दफा फिर बता दूं अनवर कि अगर किसी ने साइबर केस में और 9 मई के मौके में उन मुलविस अफराद को सजाएं नहीं दी तो ये मैं आपको बता दूं अनवर की पाकिस्तान का मुस्तकबिल पे क्वेश्चन मार्क होगा। शेख रशीद साहब तो आम माफी का कहते हैं, पूरी तहरीक चला रहे हैं, आम देखिए, माफी का ऐलान हो जाए। देखिए ये उनकी सोच है, ओके, ये उनकी सोच है जिसने अफवाज पाकिस्तान के शुहदा, अफवाज पाकिस्तान के तंसीबात पे हमला किया है। ये पाकिस्तान के सालिमियत बका पे हमला है। ये वो कह रहे कि मैं गेट नंबर 4 का आदमी हूं, न ये वो गेट नंबर 4 का आदमी है। अगर वो गेट नंबर 4 का आदमी था इट मीन्स कि वो अफवाज पाकिस्तान को इज्जत और एहतराम देता। ओके, ठीक है ना। तो मैं समझता हूं कि वो अभी उन्होंने साथ में ये कहा कि सबसे बड़ी गलती 9 मई की थी। 9 मई की थी, लेकिन वो वो कह चेयरमैन रहे साहब को समझाते रहे, लेकिन उन्होंने कहा वो जुल्फी बुखारी, लेकिन साथ शीन मज़ारी और लेकिन शहबाज साथ गिल साहब के लेकिन मशवरे साथ पे अमल उसने करते ये थे। कहा कि जो इन्वॉल्व है उनको माफ करे। क्यों माफ करे? उसने पाकिस्तान की इज्जत का सवाल है, पाकिस्तान की सालिमियत और बका का सवाल शेख साहब, कैसा शेख है। ये साहब? पाकिस्तान शेख रशीद के बाप की जागीर नहीं है कि वो पाकिस्तान को नुकसान देने वाले का माफी दिलवा दी किसी से। वैसे ईंट से ईंट बजाना वो भाई मुझे इसकी मानी बता दे, उसकी मानी बता दे, उसकी मानी मुझे बताएं, वो पीटीवी के मानी बारे में बताएं, बताएं। मुझे मानी बताएं, ईंट से मानी बजाने का बताएं। मतलब है तबाही। भाई किस चीज की तबाही? वो तो नहीं, को चेयरमैन अगर मैं ये कहूं कि आपने मेरे साथ ज्यादती की है
تو یہ زیادتی میں نہیں کروں گا یا میں آپ کے ساتھ بھی زیادتی کروں گا. لیکن افواج پاکستان کو تو گالی نہیں دی. سو مینی ٹائم میری لیڈر نے کہا تھا کہ افواج پاکستان میرا ہے. ہم نے پی ٹی وی پہ حملہ نہیں کیا, ہم نے کبھی وزیر اعظم ہاؤس پہ حملہ نہیں کیا, ہم نے ہونڈی پہ پیسے بھیجنے کی بات نہیں کی, ہم نے کبھی سول نافرمانی کی بات نہیں کی, ہم نے پاکستان کو گالیاں نہیں دی. سیٹر صاحب کو چھیڑ دیا. کیا بات آپ کرتے ہیں؟ کیسر شیخ صاحب سر کیا کہیں گے؟ مریم نواز بیچاری کو آپ گناہگار سمجھائے کہ مریم نواز شیخ صاحب جی شیخ صاحب انوار سیدھی بات ہے کہ جو معاملات ہوئے ہیں لیکن جو اب یہ جو انوالو ہیں وہ چاہے ملٹری کورٹ میں چلے یا سیول کورٹ میں چلے, وہ فیصلہ آنے دیں نا. فیصلہ ان کے جو ان کے خلاف جو کیسز ہے وہ اتنے سخت ہیں, جیسے کہ انہوں نے تنصیبات پہ حملہ کیا, انہوں نے ہمارے شہداء کے مجسموں کو وہاں پہ ان کی بےعزتی کی اور بے حرمتی کی. تمام جو یہ معاملات ہیں اتنے آسانی سے فورگو کرنے والے نہیں ہیں. اور میرا یہ سائبر کیس ہے آپ کے سامنے جو کچھ ہوا ہے, یہ فیصلہ آ جانے دیں نا. دیکھیے بڑے معزز ججز ہیں جن کے سامنے بات آنی ہے. یہ سارے کیس کا ساری چیزوں کو ان کو پتہ ہے. ہم آپس میں بجائے کہ یہ کہے کہ وہ غلط اور وہ صحیح, فیصلے آ جانے دیں. اب سر پولیٹیکل سر جواب دیجیے گا. وہ کہہ سر یہ اب یہ جواب دیجیے گا, وہ کہہ رہے پولیٹیکل اسپیکنگ آپ لوگوں کے لیے جو ہے وہ ایک ریڈ کارپٹ ویلکم مل رہا ہے جو سینٹر صاحب کا ہمایوں صاحب کا کہنا ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں ہمیں ورکرز کنونشن نہیں کرنے دیا جا رہا تو ہمیں وہ سپیس نہیں مل رہی اور آپ لوگوں کے لیے فری رن ہے. دیکھیے ہمیں تو یہ کہا گیا ہے کہ ہم تو کسی پارٹی کے ساتھ کوئی ٹسل نہیں کرنا چاہتے, اور پیپل پارٹی سے بالخصوص ہمارے تعلقات اس طرح رہے ہیں. ابھی ہم نے پی ڈی ایم کی حکومت 16 مہینے کی ہے, ان کو بھی ملنا چاہیے. کیوں یہ ہم تو کہتے ہیں کہ ہر ایک کو برابر موقع ملنے چاہیے, یہ تو اس میں تو سیدھی بات ہے. اور الیکشن فیئر ہونے چاہیے, اور فیئر ہوتے ہوئے نظر آنے چاہیے, اور سب پارٹیوں کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. صرف جنہوں نے یہ کام کیا ہے جو کہ ریاست کے خلاف کام کیا ہے, یا جو اس طرح کی جو انہوں نے اٹیکس کیے ہیں, جو وہ تو سب مان رہے ہیں. ان میں سے کوئی ایک لیڈر بھی نہیں. اور مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ہمارے بھی لیڈروں کو قید کیا گیا, ان کو خلاف سزائیں دی گئی, لیکن کسی لیڈر نے آ کے ہٹے تو نہیں. ان کے تو سارے لیڈر, کوئی بھی پی ٹی آئی کے ساتھ رہ نہیں رہا. کوئی مجھے یہ بتائے سب چھوڑے, کنہوں نے روکا ہے؟ مجھے تو نظر نہیں آ رہا. اپنے علاقوں میں, ہمارے علاقے میں میرے ساتھ جو الیکشن لڑتا ہے وہ پتہ نہیں کدھر ہے. وہ بھائی ان کو کیا کسی نے کہا ہے؟ اگر کسی کو یا تو کھل کے بتائیں, اتنی ہمت تو ہونی چاہیے نا کسی پولیٹیشین میں کہ وہ بتائے کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے. کوئی یہ تو نہیں بتا رہا. شیخ رشید صاحب چلا پہ چلے گئے, اس کا مطلب ان کا یا تو وہ سچ بتا نہیں رہے اور یا پھر ان کے ساتھ ہوا کچھ نہیں ہے. تو یہ کیوں اوپر والے لوگ بیٹھ کے جو خود تو یہ کہہ رہے ہیں, اور اوپر والے لوگ جو سامنے ہیں وہ کہہ رہے ہیں ان کے ساتھ بڑی زیادتیاں ہو رہی ہیں, بڑے ظلم ہو رہے ہیں. وہ ظلم بتانے اتنے سیاسی ورکر ہیں, 10-12 بار وہ منسٹر رہے یا 15 بار, تو اتنی ہمت نہیں ہے ان کو کہ اگر ان کے ساتھ زیادتی کوئی ملیے تو بتائے کہ یہ ہوا ہے. ہمارے رانا ثناء اللہ کو خلاف ہیروئن کا جو کیس بنایا گیا, اس کی سزا تو موت تھی. تو وہ تو پھر موت کی سزا کے باوجود جو کہ ان کو ہو سکتی تھی, اس سے بھی ڈر کے کہیں موو تو نہیں ہوئے, ہٹے تو نہیں. یہ سارے کیوں ہٹ رہے ہیں؟ یہ کون سے زیادتی لوگ ہیں جو جب ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا تو تب بھی بجائے اپوزیشن میں بیٹھنے کے یا فیس کرنے کے یہ سارا اسمبلی سے ہی نکل گئے. پھر انہوں نے اپنی پارٹیاں کی. یہ کون سے سیاسی لوگ ہیں؟ اس طرح تو ملک نہیں چلتے نا. اور اب بھی ہم چاہ رہے ہیں کہ جو لوگ انوالو نہیں ہیں ان کو بالکل موقع ملنا چاہیے. الیکشن تبھی ہوں گے جب سب کو موقع ملے گا. کیسا صاحب یہ آپ نے اہم نکتہ اٹھایا. میں ہمارے صاحب کے جانے سے قبل آپ سے جاننا چاہوں گا, جو نواز شریف صاحب نے 9 نکاتی ایجنڈا دیا ہے سر معاشی, آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے پاکستان کا اکنامک ریوائول ہو جائے گا؟ اس میں امور خارجہ بھی ہے اور انہوں نے سیاسی جسے کہتے ہیں مفاہمت کی بھی بات کی ہے. لیکن میں چاہوں گا چونکہ آپ کا اکانومی کا بیک گراؤنڈ ہے, وہ جو 9 پوائنٹ ایجنڈا ہے وہ پاکستان کے اقتصادی مسائل کا حل ہے؟ اختصار سے بتائیے گا. میں یہ انوار بتانا چاہ رہا ہوں, بڑا اچھا ہی بات آپ کر رہے ہیں. دیکھیے کئی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے روڈ میپ نہیں دیا. میاں صاحب نے تو پورا روڈ میپ دے دیا اور اقتصادی ایجنڈا پورا دیا. انہوں نے پہلے کہا میں کسی کے ساتھ, میرے ذہن میں ذرا بھی یہ بات نہیں ہے کہ میں کسی سے بدلہ لوں گا, نمبر 1. پھر انہوں نے کہا کہ تمام اداروں کو اور تمام ریاست کے ستونوں کے ساتھ ہم مل جل کے کام. یہ پہلے نہیں ہوا. ہم اختلاف کرتے رہے, کسی کو کہتے رہے پرو اسٹیبلشمنٹ, کسی کو اینٹی اسٹیبلشمنٹ. پاکستان کی ہے اور پاکستان کا مفاد ان کو بھی اتنا عزیز ہے جتنا ہمیں عزیز ہے. تو سب کو ہمیں مل کے سائڈ بائی سائڈ کام کریں. اگر ہم دوسرے کو ایک دوسرے کی مخالفت میں کام کریں تو پاکستان کبھی بھی نہیں. اور پھر انہوں نے پولیٹیکل ٹرمائل کی بات کی ہے کہ ٹرمائل نہیں ہونا چاہیے.
कल वो जाके फ़ोन कर, उन्होंने मियाँ साहब ने कहा कि मैं तमाम पार्टियों के लीडरों को फ़ोन करूँगा, वो कर रहे हैं, तमाम पार्टियों के लीडरों को वो फ़ोन कर रहे हैं। फिर सबसे बड़ी बात जो की, उन्होंने ये कहा कि हमें अपने पड़ोसियों के साथ, यही मैं आपने जितने भी प्रोग्राम सुने होंगे, मैंने यही कहता रहा कि इस तरह माहौल पैदा करें कि बाहर की इन्वेस्टमेंट हो और रीजनल ट्रेड हो। आपके पूरे रीजन में जब हम क्या एक्सपोर्ट करेंगे, एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ हुई है, जितने भी मुल्कों ने तरक्की की, आप ये उन्होंने कहा भी अपने नुक्ते में। अनवार एक फिक्रा मुझे कहने दीजिए। जी प्लीज। इस वक्त दुनिया में टोटल 65 करोड़ बिलो पॉवर्टी लोग हैं पूरी दुनिया में। उसमें से हमारी आबादी दुनिया की 3% है, लेकिन वो 9.5 करोड़ बिलो पॉवर्टी गुर्बत की लकीर के नीचे पाकिस्तान के लोग हैं, जो कि 16% दुनिया की इनको ऊपर लेकर आना है। और हमने क्या आपस में पॉलिटिकल टर्माइल करके, आपस में झगड़े करके, चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ हो चाहे पॉलिटिकल पार्टियों के दरमियान, थ्रू आउट हमने देख लिया कि उससे हमने अपना म्यारे जिंदगी खत्म कर लिया। ये सर बड़ा आम नुक्ता है, मैं इसी को जरा आगे ले जाना चाहूंगा आपकी इजाजत से। सर ये आम नुक्ता उठाया कैसर शेख साहब ने कि सियासी लड़ाई झगड़ों से, एंटी प्रो एस्टेब्लिशमेंट से, जो एक आम आदमी है जो डेमोक्रेसी में बिलीव करता है, उसके लिए क्या बेहतरी अब तक हो सकी है सेटर साहब? देखिए आम नुक्ता उठाया वैसे कैसर शेख साहब ने डीप बात की। नहीं, बहुत आम नुक्ता है। जब आप कहते हैं ना 9 पॉइंट एजेंडा है, मैं इसलिए हंस रहा था कि देखिए वो बात ही कर रही थी। मैं हंस इसलिए रहा था कि देखिए जब आप कहते हैं ना कि 9 पॉइंट एजेंडा क्या, मैं आपको कहता हूँ कि जी पाकिस्तान को मैं तरक्की की राह पे गामजन कर दूंगा और कर्जे ख़त्म कर दूंगा, और ये एक ब्रॉड टर्म मैंने मेरी टीम वही टीम है जो पिछले 40-45 साल से, और जिसके दौरान में अगर आप 40 साल में वो कहते हैं हमने सिर्फ 9 साल इक़्तिदार किए है, ये 40 साल आप टर्म किस तरह करते हैं? देखिए ना 40 साल ये 9 साल वज़ीर आज़म रहे ना, टीम तो इनकी है ना, 3 दफ़ा रहे, उन 3 दफ़ा में मैं आपको इनकी कारकर्दगी विद जीडीपी सारी बता सकता हूँ कि कितनी रही है। चलो कहाँ से लिए, एक मिनट है जो ना, 25 जुलाई 2018 पे जब इसने हुकूमत की, फिर मैं बता देता हूँ ना, मैं बता देता हूँ 2018 में जब हमें हुकूमत मिली थी 6 जीडीपी था, जब गई है 6.1 था, ठीक है। एक मिनट है ना, जब आप पेट्रोल करते हैं तो आप उसको रिट्रोस्पेक्टिवली करते जाए। 2010 में क्या था, 2006 में क्या था, 2002 में क्या था, देखिए हर एक चीज पहले से बेहतर थी या नहीं थी। आपके सबसे बड़ी बात ये आपकी आगे कैसे बढ़े सर, ये बताएं, लोग इसमें इंटरेस्टेड हैं। देखिए ये ब्लेम गेम में कब तक पड़े रहेंगे? देखिए एक बात याद रखें, ये मुल्क आगे तब बढ़ेगा जब इमरान भाई, एक मिनट है, ये क्या, इसमें तो इंशाल्लाह कोई शक नहीं है, लेकिन ये मुल्क आगे तब बढ़ेगा जब इसके अंदर ट्रू डेमोक्रेसी आएगी। उसके लिए तमाम सियासी जमातों को एक सफे पे आना पड़ेगा। मेरा पॉइंट ये है कि इस वक्त जब हम लोगों ने 102 लोगों को पकड़ा हुआ है, ठीक है, अगर ये 102 के 102 एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ले, फिर क्या इनको आम माफी नहीं होगी? नहीं, जवाब आपको आ गया। बाकियों को तो हो गई है, जिनको पकड़ के लेकर आए थे इनके भी नाम थे, इनको तो माफी दे दी। ये इन्वॉल्व नहीं थे, ये आपको क्या, इनके सारे के सारे गायब इसी वजह से, इनको पकड़े इसीलिए था, इनके सारे वो थे, ठीक है ना, उस लिहाज से थे, आप देख ले। अच्छा, बहुत सारी चीजें जब हमने देखी हैं, आपको जब सोशल मीडिया पे देखे, बहुत सारी चीजें देखी हैं, उसमें बाज लोग नहीं थे। देखिए अब सेनेटर साहब, मैं ये नहीं कि ज़ाहिर बात है जो मामलात हैं वो लॉ विल टेक इट्स ओन कोर्स, लेकिन अब आप बैठे हैं ना गुफ्तगू कर रहे हैं, मैं रफली सेनेटर हैं, पीटीआई के आइडियोलॉजिकल वर्कर हैं, आप आराम से बात करें क्योंकि आप 9-10 मई के वाक़यात हैं। देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ, मैं क्यों कहता हूँ, मैं जो शेख रशीद साहब कह रहे हैं, मैं उनकी बात को क्यों तायद करता हूँ। तायद करते हैं? मैं आम माफी की मैं क्यों करता हूँ, एक मिनट है, मैं आम माफी की क्यों बात करता हूँ, इख्तिसार से फिर क्लोजिंग कमेंट्स। एक मिनट है, मैं इसलिए करता हूँ कि जिस शख्स को हम सब लोग फॉलो करते हैं, ठीक है, वो जब विद पावर आया था, मक्का में दाखिल हुए थे विद पावर, सर आप प्लीज, उन्होंने सब की बहुत बुलंद हस्ती है, उन्होंने कंपेयर करें सुने पॉलिटिकल अफेयर नहीं है, दैट वाज पॉलिटिक्स, दैट वाज द जेस्चर, उन्होंने सबको माफी दी थी। चले, आपका मैंने नुक्ता जब वो माफी दी थी ना, एक बार याद रखे, आप देखिए इस्लाम उसके बाद से तरक्की की है, आपने इन चीजों को, ये माफी देना बाज दफा जरूरी होता है, ठीक है ना, ये बहुत जरूरी होता है। अनवार ऐसा करे कि पूरी मुल्क की तमाम जेलों में जो बंद कैदी हैं, आधे से ज्यादा तो बेचारे वैसे ही सड़ रहे हैं। मुझे तो दे देना कि आज आप बहुत बदमाशी पे उतराए हैं। मैं तो हमेशा आपके साथ तो मैं हमेशा बदमाशी करता हूँ। मैं आपको मैं एस चेयर में सर नहीं कह सकता कि अल्फाज को मैं आपको एक बात बता रहा हूँ अनवार,
آج کل آپ ایسا کریں کہ نکلی ملک کی تمام جیلوں میں بند قیدیوں کے ڈیٹا لے لیں، ان کو عام معافی دے دیں، اس لیے کہ وہ بھی اس کے لیے تیار ہے کہ ہم یہ گناہ پھر نہیں کریں گے. اور ان کو بھی آپ کے ایمبیسڈر بھی قانون بھجوا کہاں دیں ان کے ہیں، پاس. آپ کا رولز کہاں ہیں، آپ کے ملک کا ریٹ کہاں ہے، اور پھر ان لوگوں نے کسی کے چوری کی ہوگی، ان لوگوں نے کوئی چرس وغیرہ بیچا ہوگا. آپ کی لیڈر نے تو میرے پاکستان کے شہداء کے مجسموں کو جلا کر راکھ کر دیا. فالودے ان کو بھی میں معافی دے دوں. فالودے والے کو بھی چھوڑ دیں. سزا و جزا تو ہونی چاہیے. یہ کیا بات آپ کر رہے ہیں کہ ان کو معافی دے دیں؟ پولیٹیکل ریپروچ میں ہو، لیکن جنہوں نے غلط کام کیا سینٹر صاحب ود ڈیو رسپیکٹ یہ ان کے کہیں خلاف جو ہے قانون ابھی انوار ابھی یہ یہاں بیٹھے ہیں، ہاں یہ ان آرام کو سے کس بات نے کریں. اٹھایا ہے؟ کوئی بھی میں یہی تو کہہ رہا ہوں آرام سے کس نے بیٹھیں. اس کو نام پریشرائز یسپر ہے. کیا؟ کس نے اس کو پریشرائز کیا؟ کس نے اس کو اٹھایا؟ کس نے اس کو مجبور کیا؟ آپ پی ٹی آئی کے لیے اسی طرح گائیں، ٹاکشوپی بھی گائیں، وہاں سینڈ میں بھی گائیں. یہ گائے کا جو آپ نے کہا وہ گفتگو کر رہے ہیں. نہیں، ہم کوئی منع نہیں کریں گے آپ کو. اوکے اب بے شک جو کچھ مرضی ہے کرے. چلیں وقت ختم ہو جا رہا ہے. وی ہوپ کہ وی ہیڈ اے گڈ ڈسکشن. آپ کا بہت شکریہ سینٹر بین احمد تنگی صاحب، سینٹر مائی محمد صاحب، آپ کا بہت شکریہ. اور کیسر احمد شیخ سر آپ کا بہت شکریہ. آپ نے بہت اچھی بات کی کہ ہمیں پولیٹیکل پولرائزیشن کو کم کرنا ہوگا، پولیٹیکل اسٹیبلٹی کو بڑھانا ہوگا، اور پاکستان کے جو اقتصادی مسائل ان کے حل کے لیے کوئی متفقہ عمل کے تحت آگے بڑھنا ہوگا. یہی آج کا ٹیک اوے ہے. جو عدالتی معاملات ہیں وہ ظاہر بات ہے لا ول ٹیک اٹس اون کورس، اس میں کیا صورتحال اختیار کرتی ہے اسے بھی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور پروگرام سچتو کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. میں نے قصدن ذکر نہیں کیا جو پاکستان اور افغانستان کا میچ تھا جس میں پاکستان کو شکست ہوئی ہے، کیونکہ دل ہی نہیں چاہ رہا تھا. اسپیچلیس اباؤٹ دیٹ میچ. کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور پوری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.